अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। माशाल्लाह जी, मौसम हज बिल्कुल करीब से करीब तर हो गया है और हज में तकरीबन कोई 12 से 13 दिन रह गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और हुज्जाज कराम जो हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाओं के साथ हरम शरीफ मक्कतुल मुकर्रमा का रुख कर रहे हैं माशाल्लाह। आज हम हज के जिस टॉपिक की तरफ आप लोगों की तवज्जो दिलाएंगे और आपको बताएंगे वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और मेरा फेवरेट पार्ट है हज का। आज हम आपको बताएंगे मुज़ल्फ़ा के बारे में कि मुज़ल्फ़ा में किस तरह वक़ूफ़ किया जाए, मुज़ल्फ़ा में किस टाइम तक पहुंचा जाए और सुबह किस टाइम तक जो है वो हमें मुज़ल्फ़ा को छोड़कर मिना जाना चाहिए। और आज मैं आपको ये भी बताऊंगी कि मेरी ज़िंदगी में जो हज की सादतें मुझे हासिल हुई, और सादतें इसलिए कह रही हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझ गुनहगार को खुदा ने बड़ी इज़्ज़त बख्शी और मुझे 7 हज की सादत हासिल हुई और उसमें से एक हज हज अकबर नसीब हुआ। परवरदिगार का शुक्र है। और आप सब के लिए एक बहुत प्यारी दुआ कि परवरदिगार आप सबको आइंदा वाले सालों में हज बैतुल्लाह की ज़ियारत नसीब फ़रमाए। इलाही आमीन। 9 ज़िलहज का दिन पूरा मुकम्मल होने के बाद यानी वक़ूफ़ अरफ़ात के बाद मग़रिब के बाद जो शाम का वक्त होता है, उसके बाद हमारी अगली मंजिल होती है मुज़ल्फ़ा। मुझे सच बताऊं कि अल्हम्दुलिल्लाह जितनी भी हज की सआदतें हासिल हुई हैं, सबसे फेवरेट जो मेरा हिस्सा है, पार्ट है हज का, वो है मुज़ल्फ़ा की वो रात, वहाँ क़याम करना, शैतानों यानी रमी के लिए, शैतानों को कंकरियाँ मारने के लिए कंकड़ चुनना, वहाँ चटाइयों पे बैठना, खुदा की हम्द व सना करना, सारी रात इबादत इलाही में गुजारना, मतलब एक अलग ही समा होता है। यकीन माने खुदा हम सब को वो सादत, वो नज़ारे देखना नसीब फ़रमाए। मुज़ल्फ़ा की रात बहुत बहुत डिफरेंट होती है, इंसान की ज़िंदगी बदल के रख देती है वो रात। और इस रात में इंसान खुदा से बहुत करीब से करीब तर हो जाता है, अपने लिए मग़फ़रत तलब करता है, अपनी सेहत व सलामती के लिए अपने गुनाहों की तौबा इस्तग़फ़ार करता है, अपने अज़ीज़ व अक़ारिब के लिए दुआएं करता है। वो सारी रात जो होती है ना, बेसिकली उसमें कोई अमाल नहीं है। मुज़ल्फ़ा में कोई ख़ास अमाल नहीं है माँ सिवाय इसके कि आप खुदा की हम्द व सना करें और खुदा की इबादत करें और शुक्र इलाही में मशगूल रहें। ये होता है सिर्फ़ मुज़ल्फ़ा, यानी मुज़ल्फ़ा में क़याम करना, समझे आपका ये हज का एक रुकन जो है वो कंप्लीट हो जाता है। और यहीं बाद में फिर जो है आपको मुज़ल्फ़ा में क़याम करते हुए वहीं से जो है वो रमी जमरात के लिए यानी शैतानों को कंकरियाँ मारने के लिए जो है वो पत्थर चुनने होते हैं। पत्थर ना ज़्यादा नोकीले हों, ना बहुत ज़्यादा बड़ा पत्थर हो, ना ज़्यादा छोटा पत्थर हो, यानी एक एवरेज होना चाहिए, मतलब एक बोरे के बराबर या उससे मीडियम साइज़ का इतना पत्थर होना चाहिए। और जो कंकरियाँ आप चुनेंगे तो कोई गज़ब की भी ना हो, किसी की चोरी करदा ना हो, किसी की फेंकी हुई कंकरियाँ मत उठाइएगा, ख़ुद से थोड़ी सी मेहनत कीजिएगा और जो है वो अपने कंकर ख़ुद जमा कीजिएगा। ठीक है जी। अब आपने टोटल कितने कंकर जमा करने हैं और मैंने आपको उसका साइज़ भी बता दिया है। देखें, मैं फिर आपको इस तरह बता देती हूँ कि एक खजूर की गुठली के बराबर कंकर होना चाहिए, ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा, नोकीला नहीं होना चाहिए। ठीक है जी। अच्छा, अब ये कंकर जो हैं टोटल आपके पास कितने होने चाहिए? देखें, टोटल जो बन रहे हैं तीनों दिन को मिला के तो 49 बन रहे हैं। ठीक है, लेकिन आपने टोटल 49 ही नहीं जमा करने, आप ऑलमोस्ट जो है तकरीबन कोई 60 to 65 कंकर जमा करेंगे। आपके पास कोई थैली हो, कोई पोटली हो, क्योंकि हम तो माशाल्लाह जो है वो ग्रुप के साथ हज करते थे, तो हमें ग्रुप से जो है वो एक छोटी सी वाइट कलर की, रेड कलर की पोटली मिलती थी, तो हम उसमें अपने कंकर जमा कर लेते थे। अगर वो नहीं है आपके पास तो एक पानी की जो खाली बॉटल होती है, बिल्कुल एम्प्टी जो होती है बॉटल, तो उस बॉटल के अंदर भी आप अपने कंकर जो है वो जमा कर सकते हैं। ठीक है। पहले दिन
یعنی 10 ذی الحجہ کو بڑے شیطان کو آپ نے کنکریاں مارنی ہوں گی مینا پہنچ کر، تو وہ 7 کنکریاں ہیں۔ دوسرے دن تینوں شیطانوں کو 7 کنکریاں مارنی ہوں گی، تو یہ ہو گئی 21، اور تیسرے دن بھی 7 کنکریاں مارنی ہوں گی تینوں شیطانوں کو، ٹھیک ہے۔ 11 اور 12 کو آپ نے تینوں شیطانوں کو کنکریاں مارنی ہیں، اور جو 10 ذی الحجہ کا دن ہوگا جب آپ مینا پہنچیں گے اور رمی کے لیے جائیں گے تو صرف بڑے شیطان کو کنکریاں مارنی ہے، جو صرف آپ نے 7 کنکر مارنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور 7 کنکر جب آپ شیطان کو ماریں تو آپ کو اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ وہ جو کنکر ہے وہ شیطان کو لگا ہے۔ بیسکلی وہ جو ہے ایک پلر سا بنایا گیا ہے جہاں شیطان نے حضرت ابراہیم کو بہکایا تھا، ٹھیک ہے۔ لیکن بیسکلی وہ جو کنکر ہے وہ ہم اپنے قلب پہ مار رہے ہوتے ہیں، ہمارے اندر کا جو شیطان ہوتا ہے ہم اس کو کنکر مار رہے ہوتے ہیں، اور اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کر جو ہے وہ کنکر ہمیں مارنا چاہیے۔ کچھ لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ ہمیں یہ بتائیں کہ وقوف مزدلفہ میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، کوئی اسپیسیفک اعمال ہیں، کوئی نمازیں ہیں، کچھ ہمیں بتائیں۔ تو یقین مانیں کوئی بھی ایسے خاص اعمال نہیں ہیں مزدلفہ کے، کوئی نہیں۔ آپ چاہیں تو پوری رات سو کر گزاریں، آپ چاہیں تو ذکر الہی میں مشغول رہیں، لیکن میرا جو تجربہ کہتا ہے اور جو میں آپ لوگوں کو بالکل صحیح گائیڈ کر رہی ہوں، تو آپ جو ہے وہ آرام بھی کریں، تھوڑا سا ہلکا پھلکا کھائیں بھی۔ اور کھانے کے حوالے سے مجھے یاد آیا، میں نے ابھی ایک ویڈیو اپلوڈ کری تھی کہ مینا کے لیے ہم جو ہیں وہ بیگ جو بنائیں گے اپنا، تو اس میں ہم نے کیا کیا ضروری سامان رکھنا ہے۔ پلیز وہ ویڈیو کو لازماً واچ کر لیجیے گا، آپ کو بہت ہیلپ ملے گی اس ویڈیو سے۔ اور دوسرا بات یہ ہے کہ آپ جو ہے اس میں آپ جو ہیں وہ آرام سے سو بھی سکتے ہیں اور ہلکا پھلکا کچھ کھا بھی سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ اگر آپ کا کچھ نہیں دل چاہ رہا تو آپ تسبیح بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی تسبیحات ہے، ذکر الہی کر سکتے ہیں، قرآن میں مشغول رہ سکتے ہیں۔ اور سب سے اچھا تو یہ ہے کہ آپ ساری رات کو غنیمت جانیں اور خدا کی حمد و ثنا کرتے رہیے اور خدا کا ذکر ادا کرتے رہیے۔ اور آپ کو ساری چیزوں ایک طرف، لیکن ایک چیز کا آپ کو خیال رکھنا ہے کہ آپ حالت احرام میں ہیں، تو اپنی احرام کی پابندیوں کا ہر طرح سے آپ نے خیال رکھنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اب ایک چیز اور میں آپ کو اس کی طرف توجہ دلانا چاہوں گی کہ مزدلفہ کی جو رات ہے وہ گزر گئی، اب جو صبح صادق سے سورج نکلنے تک مزدلفہ کے میدان میں رہنا ہے۔ جب سورج نکل آئے گا تب آپ نے مزدلفہ کے میدان کو چھوڑ کر مینا کی طرف روانہ ہونا ہے۔ ایک سمندر ہوگا حاجیوں کا، ایک ساتھ چلیں گے، تو کوشش کیجیے گا کہ جو آپ کے محرم ہیں آپ ان کے ساتھ رہیں، یا آپ کے جو گروپ کے ساتھ جا رہے ہیں تو اپنے گروپ کے ساتھ رہیں، گروپ سے بالکل الگ نہ ہوں۔ اور جو بھی سورج نکلنے سے پہلے مزدلفہ چھوڑ کر مینا چلے گا تو اس کا یہاں پہ اشکال ہے، اس کا جو وقوف ہے وہ حرام ہو جائے گا۔ تو کوشش کیجیے گا کہ سورج نکلنے کے بعد ہی میدان مزدلفہ سے آپ مینا کی طرف روانہ ہو۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے، خدا آپ سب کے حج کے سفر میں آسانیاں فرمائے، الہی آمین۔